बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं डॉक्टर मोहम्मद अली, आपका अपना एस्ट्रोलॉजर हैदर जी ऑफिशियल से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और आज मैं बात करूंगा 2026 के हवाले से तीन बुरूज की, एरीज, टॉरस और जेमिनी की। अब बात करते हैं 2026 की, 2026 न्यूमरोलॉजिकली इसको जब देखते हैं तो नंबर 1 बनता है। नंबर 1, कोई भी जिंदगी का काम आपने करना है उसके आगाज के लिए, ठीक है, नंबर 1 से गिनती शुरू होती है। तो 2025 तक जो भी मामला दुनिया में हुए वो सबके सामने है, ठीक है। 9 नंबर का साल था और अब यकीन इसी चीज़ पे रखना चाहिए कि अल्लाह पाक जो है उस सब के लिए बेहतरी लेके आएगा इंशाल्लाह। दुआ भी यही रखनी चाहिए। इसमें ना जो साल का आगाज़ है ना 2026 का, इसमें टॉरस, लियो और पाइसेस के लिए आगाज़ जो है, आप समझ लें आगाज़ से चीज़ें जो है इंशाल्लाह वो बेहतरी की तरफ जाएंगी इंशाल्लाह। और दूसरे जो बुरूज हैं उनके लिए भी, क्योंकि देखिए अल्लाह रब्बिल आलमीन ने सब करा, सब हम मखलूक हैं उसकी, तो वो सबसे इक्वलेंट प्यार करता है। अच्छा, तो दूसरे जो बुरूज हैं उनके लिए भी बेहतरीन वक्त आएगा इंशाल्लाह। ट्रांजिट्स आती जाती हैं, सैयारों का जो निज़ाम है उसके बाद फिर चीज़ें उनके लिए भी अच्छी होती जाएंगी। तो हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। अच्छा, इसमें सूरज ग्रहण भी आएंगे, चांद ग्रहण भी आएंगे, मगर इत्तेफाक की बात ये कि ये चारों इवेंट्स जो हैं इस दफ़ा पाकिस्तान में को प्रॉपरली नहीं देखे जाएंगे। अच्छा, हम स्टार्ट कर लेते हैं एरीज से, ठीक है जी। एरीज जो है इसके लिए सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि एक तो ये फायर साइन है, इसका रूलिंग प्लैनेट मार्स है। जिन लोगों को अपनी डेट ऑफ बर्थ याद है ठीक है, जिनको डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है उनके नाम अगर अलिफ, लाम और एन से शुरू होते हैं तो उनका बुर्ज जो है वो एरीज यानी बुर्ज हमल है। हमल के लिए मैं ये अर्ज करूंगा कि 2026 में मरीख और जो मरकरी है इसकी जो ट्रांजिट्स हैं माली हालात में इंशाल्लाह इनके बहुत बेहतरी जो है वो आएगी। और इनकी जो एरीज लोगों की ज़िंदगी है इसमें बहुत सारी पॉजिटिव चेंजेस जो हैं ये देखेंगे। तालीम में इंशाल्लाह इनको कामयाबी जो है स्टूडेंट्स खास तौर पे इनको मिलती नज़र आती है। जिन लोगों ने स्टडी ब्रेक ली हुई एरीज वालों ने, वो अपनी स्टडीज़ को रिज्यूम करते हुए तो नज़र आते हैं कामयाबी के साथ इंशाल्लाह। मगर इसके लिए इनको थोड़ी सी मेहनत एक्स्ट्राऑर्डिनरी जो है वो करनी पड़ सकती है। सिर्फ ये है ना कि पेशीन गोइयों के ऊपर ही नहीं चलता काम, अमल जो है वो ज़रूरी होता है। ये रहनुमाई है। हाँ, ये तो एक रहनुमाई है कि आप ये ऐसे करेंगे तो फिर अल्लाह ऐसे कर देगा इंशाल्लाह। अच्छा, मोहब्बत के मामला जो है इनमें ज़रा थोड़ा सा आप कह लें कि ज़रा ये कॉम्प्लिकेटेड है, मुश्किलात का सामना शुरू के 3-4 जो महीने हैं ना उसमें रहता हुआ नज़र आ सकता है। सेहत के लिए भी इनको मैं ये कहूँगा कि जो अप्रैल तक है ना एरीज, उसके लिए ज़रा थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, ख़ास तौर पे ब्लड प्रेशर से रिलेटेड जिनके इश्यूज हैं एरीज के, या ब्लड सर्कुलेशन से रिलेटेड इश्यूज हैं उनके लिए अपनी फिटनेस को वो तो वैसे हमेशा ही बरकरार रखनी चाहिए जो आप कर सकें। अप्रैल तक तो ख़ास ख्याल रखें। और दूसरा एक चीज़ और मैं अर्ज़ कर दूं, ये बेसिकली मुझे शुरू में कहना चाहिए था, एस्ट्रोलॉजिकल कैलेंडर्स जो हैं वो 22 जून से शुरू होते हैं, ठीक है। मगर क्योंकि दुनिया में अरबों लोग रहते हैं, उनको तो नहीं पता कि एस्ट्रोलॉजी का कैलेंडर जो है वो तो जो राइज है कैलेंडर उसके हिसाब से चलते हैं, तो इस वजह से हम इसको लेके चलते हैं। मगर साल को जब भी पढ़ा जाता है जुपिटर से, तो जुपिटर को इन कंसिडरेशन रख के हम लोग जो है ये हॉरोस्कोप दे देते हैं। अच्छा, उसके बाद इनको एरीज वालों के लिए सेहत के लिए मैं बात कर रहा था कि इनको जो हाजमे और मतलब मैदे से रिलेटेड चीज़ें हैं ना वो उनका भी ख्याल रखना है। शुरू के 5-6 महीने जो हैं घर के माहौल का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा है इन्होंने। और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं मार्च से मई तक, करियर इनके जो हैं ये बेहतरी की तरफ जाएंगे इंशाल्लाह। कायदाना सलाहियतें इनकी जो हैं वो बेहतरी की तरफ जाएंगी। और दूसरा ये कि अगर ये लोग पार्टनरशिप में बिजनेसेस अपने बढ़ाना चाह रहे हैं, करना चाह रहे हैं, तो फिर उसमें जुलाई से अक्टूबर तक का जो टाइम है वो एक इंशाल्लाह अच्छा टाइम है इन लोगों के लिए। अच्छा, अगला जो बुर्ज है वो आ जाता है बुर्ज टॉरस। आपको अगर अपनी तारीख पैदाइश याद है ठीक है, अगर नहीं याद है आप ये देख लें कि आपका नाम अगर बे या वाव से शुरू हो रहा है तो फिर आपका बुर्ज जो है वो टॉरस है। टॉरस वालों के लिए अल्लाह की मेहरबानी से
ایک یہ بڑی تبدیلیوں کا سال ہے۔ پچھلے سال 2025 میں 22 نومبر 2025 کو نیپچون جو ہے وہ ریٹروگریڈ ہو کے گیا تھا اس میں پائسز میں، آبی برج میں گیا تھا۔ وہاں پہ میں نے ایک ویڈیو شیئر کی تھی کسی چینل پہ، تو میں نے اس کے اندر عرض کیا تھا کہ اب ٹائم ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی زندگیوں کو از سر نو ترتیب دینے کی طرف غور و خوض شروع کریں گے۔ تو ٹورس والے جو ہیں ان کے لیے اوور آل پچھلے 1.5-2 سال سے بڑے اچھے ایونٹس اللہ تعالیٰ لے کے آ رہا ہے۔ اس سال بھی ٹورس کے لیے اچھی جو پازیٹیو تبدیلی ہیں، مثال کے طور پہ جون ہے، جون میں زحل کی جو ٹرانزٹ ہے، زحل ٹرانزٹ کرتا ہے تو محبت کے معاملات پہ بہت اچھا اثر پڑتا ہے۔ ان کا رولنگ پلانٹ جو ہے یہ وینس ہے، اور وینس لگژریز، لو، کمفرٹ کے ساتھ یہ ڈیل کرتا ہے۔ اچھا، جو لوگ ہیں نا ٹورینز لانگ ڈسٹینس ریلیشن شپ کے اندر، ان کے لیے یہ سال بڑا سازگار ہے انشاءاللہ۔ اگر خدا نخواستہ کوئی غلط فہمی تھی، کوئی پرابلم تھی آپس میں ریلیشن شپ میں، وہ اب ٹھیک ہوگی انشاءاللہ۔ آپ اپنے آپ کو ٹورینز بہت انرجیٹک محسوس کریں گے، خاص طور پہ جو آپ کی پروفیشنل لائف ہے نا اس کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو کریئر کے لحاظ سے یہ سال جو ہے آپ کے لیے بہت اچھا ہے، آپ کے لیے خوشخبری ہے جی۔ ہاں انشاءاللہ۔ اور پراپرٹی کا کام اگر آپ کر رہے ہیں، ریئل اسٹیٹ سے ریلیٹڈ ہیں، اس میں بھی ایک تو جو لوگ مثال کے طور پہ پرسنل انویسٹمنٹ نہیں کر رہے، جو ڈیلز وغیرہ کرواتے ہیں، ان کے لیے بہت اچھا وقت ہے انشاءاللہ۔ جو سرمایہ کاری کر رہے ہیں ان کو بھی مواقع جو ہیں وہ ملتے ہیں انشاءاللہ، اور پھر وہ پروفیٹیبلٹی کی طرف جاتے ہیں۔ ہاں، ایک چیز آپ نے دھیان کرنا ہے کہ آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ پارٹنرشپ جتنی ایوائڈ نئی پارٹنرشپ کر سکیں وہ ایوائڈ کریں۔ جو آلریڈی پارٹنرشپ میں چل رہے ہیں کام وہ تو ٹھیک ہے۔ اچھا، اور اس کے بعد آ جاتا ہے جی تیسرا برج جیمنائی۔ تو جیمنائی والے جو ہیں اس کو اردو عربی فارسی میں تو جوزا کہا جاتا ہے۔ اس کا رولنگ پلانٹ ہے مرکری۔ مرکری اس سال 2026 میں 3 دفعہ اس کی جو ہے پوزیشن چینج ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کی جب پوزیشن چینج ہوتی ہے نا تو زندگی کے اوپر ایفیکٹس جو ہیں وہ پازیٹیو یا نیگیٹو کریٹ ہوتے ہیں۔ تو جیمنائی والوں کے لیے سال کا جو شروع ہے اس میں یعنی آپ سمجھ لیں پہلے جو 2-3 مہینے اس میں زندگی میں کچھ اپس اینڈ ڈاؤنس جو ہیں وہ آئیں گے، بٹ یہ ایک سبق کی طرح آئیں گے، اور باقی جو سال کا ٹائم ہے اس کے اندر آپ نے جو پہلے 2-3 مہینوں میں لرن کیا ہوگا وہ چیز جو ہے وہ آگے جا کے آپ کو فائدہ دے گی انشاءاللہ۔ سال کا جو آخری حصہ آئے گا اس میں بہت بہتر حالات میں، مالی لحاظ سے، کریئر کے لحاظ سے، پیار محبت کے لحاظ سے، ریلیشن شپ کے لحاظ سے یہ لوگ بہتر جائیں گے انشاءاللہ۔ نئی اپرچونٹیز، نئے ایونیوز، نئے ہورائزنز جو ہیں ان کے لیے اوپن ہوں گے انشاءاللہ۔ مالی صورتحال ان کی بہت بہتر ہو سکتی ہے۔ ہاں، آپ کی جو سوشل لائف ہے، سوشل تعلقات جو ہیں آپ کے، اس میں آپ نے احتیاط کرنی ہے، پک اینڈ چوز دھیان سے کرنا ہے۔ پچھلے جو آپ پہ اگر کوئی لونز تھے اور کوئی مالی ذمہ داریاں تھیں جن کو آپ ادا نہیں کر پا رہے تھے تو وہ پوری ہونے کے امکانات بڑے روشن اور واضح ہیں اللہ کی مہربانی سے۔ محبت کے لحاظ سے سال مفید ہے انشاءاللہ، اور اس کے علاوہ جیمنائی والے اپنے اپنے دین، مذہب، مسلک کے حساب سے مذہبی اور روحانی سفر جو ہے وہ بھی کرتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ جی ناظرین، آپ نے ویڈیو دیکھی، آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے؟ اپنے جو کمنٹس ہیں بڑے قیمتی ہوتے ہیں، ان میں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ السلام علیکم۔